वेलकम बैक। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी ने ईद उल फितर की नमाज जरदारी हाउस नवाब शाह में अदा की। इस मौका पर सियासी समाजी रहनुमा और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कारकुनान भी मौजूद थे। नमाज के बाद सदर शुरका में घुल मिल गए। इस मौके पर डिप्टी स्पीकर कौमी असम्बली सैयद गुलाम मुस्तफ़ा शाह, सूबाई वज़ीर आला हसन जरदारी, ज़ियाउल हसन लज्जार और दीगर रहनुमा भी मौजूद थे। नमाज के बाद सदर मुमलिकत शुरका में घुल मिल गए। सदर मुमलिकत ने ईद उल फितर की नमाज जरदारी हाउस नवाब शाह में अदा की। सदर मुमलिकत ने ईद उल फितर की नमाज जरदारी नवाब शाह में अदा की। उनके हमरा दीगर समाजी रहनुमा, सियासी और पीपल्स पार्टी कारकुनान भी मौजूद थे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने लाहौर के मॉडल टाउन में ईद उल फितर की नमाज अदा की। इस मौके पर वफाकी वज़ीर इत्तलात और नशरियात अताउल्लाह तारड़, साबिक वज़ीर आला पंजाब हमजा शहबाज, मेंबरान कौमी और सूबाई असम्बली और दीगर आला हुकाम भी वज़ीर आज़म के हमरा नमाज ईद में शरीक हुए। नमाज के बाद वज़ीर आज़म ने मुल्क की सलामती, इस्तेहकाम और खुशहाली के लिए खुसूसी दुआ की। इस मौके पर वज़ीर आज़म ने लोगों से मुलाकात की और इन्हें ईद की मुबारकबाद दी। बिलावल भुट्टो जरदारी और वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह ने गढ़ी खुदा बख्श में नमाज ईद अदा की। नमाज ईद के बाद चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी ने शहरियों से मुलाकात की और इन्हें ईद की मुबारकबाद दी। बिलावल भुट्टो के हमरा कायम अली शाह, आका सिराज दुरानी, जमील सोमरो, सुहेल अनवर सियाल और दीगर रहनुमा भी नमाज ईद में शरीक हुए। नमाज ईद के बाद चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी ने शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो और शहीद बेनज़ीर भुट्टो और दीगर के मज़ारात पर फातिह ख्वानी की। उन्होंने मुल्क में मुआशी इस्तेहकाम और आवाम की खुशहाली के लिए दुआ की। आपको बताएं, बिलावल भुट्टो जरदारी ने शहरियों से मुलाकात की है, ईद पर मुबारकबाद उन्हें दी है। काफ़ी बड़ी तादाद में शहरी मौजूद थे। बिलावल भुट्टो ने शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो के मज़ार पर हाज़िरी भी दी। मोहतरमा शहीद बेनज़ीर भुट्टो के मज़ार पर भी पहुंचे। बिलावल भुट्टो जरदारी वज़ीर आला सिंध ने गढ़ी खुदा बख्श में नमाज ईद अदा की। सदर आसिफ अली जरदारी, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ, वज़ीर आला और दीगर ने पूरे कौम और आलम इस्लाम को ईद उल फितर की दिली मुबारकबाद पेश की। सदर जरदारी ने अपने पैगाम में कहा कि ईद उल फितर अल्लाह का इनाम है जो रोज़े की मशक्क़त पर अता किया गया। ईद का दिन हमें इत्तेहाद और यकजहती का दर्स देता है और पाकिस्तान को तरक्की और खुशहाली की राह पर गामजन करने के लिए हमें मुत्तहिद रहना होगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा कि यह दिन हमें खुशी, शुक्रगुजारी, अख़ुवत और हमदर्दी का दर्स देता है। आज पाकिस्तान को अंदरूनी और बैरूनी दुश्मनों से खतरात लाहिक हैं। हमें हर किस्म की इंतहा पसंदी, नफरत और फ़िरक़ा वारियत से बचना होगा। मुल्क की सालमियत और इस्तेहकाम के लिए हमें मुत्तहिद होना होगा और मुल्क के खिलाफ किसी भी साजिश को कामयाब नहीं होने देना होगा। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ, चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी और दीगर रहनुमाओं ने भी कौम को ईद की मुबारकबाद दी और नेक ख्वाहिशात का इजहार किया। चेयरमैन जॉइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ कमेटी और सर्विसेज चीफ्स की जानिब से ईद की मुबारकबाद। ISPR के मुताबिक ईद उल फितर इत्तेहाद, हमदर्दी और शुक्रगुजारी की अलामत है। हमारे जवानों के लिए असल वतन की ईद के लिए दिफा का एजाज़ है। सर्विस चीफ्स का मुल्क के मुहाफ़िज़ों की कुर्बानियों को सलाम। अहले खाना के आज़म को खिराज तहसीन। ISPR ने कहा, यह मौका हमें अपने कौमी हीरोज़ की बहादुरी और कुर्बानियों की याद दिलाता है। मुसल्लह फ़ौज कौम से इत्तेहाद, मोहब्बत और यकजहती के जज्बे को अपनाने का पैगाम। पाकिस्तान की मुसल्लह फ़ौज मुल्क में अमन, इस्तेहकाम और खुशहाली के लिए पुरअज़्म है। लाहौर में नमाज ईद उल फितर अदायगी के बाद फैमिली की बड़ी तादाद ने मनपसंद नाश्ता करने के लिए फूड पॉइंट्स का रुख किया है और दूर दराज से आए फैमिली का कहना है कि बच्चों की फरमाइश पर नान चने का नाश्ता करने से ईद का मजा दोबारा हो जाता है। मज़ीद अहवाल जाने के नुमाइंदा ABN न्यूज़ सप्तान अली से इस वक्त फैमिली के साथ मौजूद हैं। जी सप्तान, फैमिली इंजॉय करिए ईद का दिन। जी, नमाज़ुल ईद उल फितर की अदायगी के बाद फैमिली की बड़ी तादाद ने मनपसंद जो नाश्ते के लिए फूड पॉइंट का जो रुख किया है, इस वाले से हम जानते हैं हमारे साथ एक फैमिली मौजूद है। ईद की नमाज़ पढ़ी है तो उसके बाद जो सा हम लोग इधर जल्लो से इधर आए हैं क्योंकि ये हमारे फेवरेट हमारा जो सा ना ये एक रेस्टोरेंट है। चने बहुत मज़ेदार हैं यहाँ के और पराठा। तो उसके बाद हम यहाँ से बच्चों की फैमिली के साथ नाश्ता करके फिर आगे जा रहे हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा दिन गुजरा। आपने जैसा कि देखा कि ये फैमिली जो है जल्लो से जो नाश्ता करने के लिए गड़ी शाह आई हैं और भी कुछ फैमिली मेरे अकब में देख सकते हैं। ये बहुत बड़ी फैमिली जो इस वक्त नाश्ता करने के लिए जो है फूड पॉइंट का ये तयन करते, क्योंकि जैसा कि आप जानते हैं कि लाहौरी जो कोई भी ईद का त्यौहार हो तो वो नाश्ता जो अक्सर नाश्ता करने के लिए जो बाहर जो फूड पॉइंट को तरजीह देते हैं, क्योंकि हलवा पूड़ी और नान चने जो ये लाहौरियों की वैसे भी मशहूर जो डिश है और ये हो नहीं सकता कि अगर ईद का त्यौहार हो और शहरी जो है हलवा पूड़ी और नान चनों का नाश्ता ना करे। जी।
وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سردار علی امین خان گنڈاپور نے اپنے آبائی ضلع ڈیائی خان میں عید الفطر کی نماز ادا کر دی۔ اس موقع پر اپنے بیان میں انہوں نے کہا کہ آج کے دن تمام قومی اور صوبائی ممبران شہید اور زخمی کارکنوں کے گھر جائیں۔ پچائے کارکنان خاندان کا حصہ ہیں، عید ان کے ساتھ گزاریں۔ تمام اہل اسلام کو، تمام دنیا میں جتنے مسلمان ہیں، پاکستانی ہیں، ان سب کو عید مبارک۔ اس عید کے موقع پر اپنے عید کے لوگوں کا خیال رکھیں، ان کی عید کی خوشیوں میں اضافہ کریں، کیونکہ کسی اور کی عید کی خوشی میں اضافہ کر کے آپ رجحان اور رجحان سے روبرو ہوں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ ہماری دعا ہے کہ ہمارا لیڈر عمران خان جو اس وقت ہمارے لیے، ہماری قوم کے لیے، ہمارے بچوں کے لیے بے گناہ جیل میں ہے، ہمارے باقی پارٹی کے لیڈران اور ہمارے کارکنان جو جیل میں ہیں، انشاءاللہ ہماری دعا ہے کہ بہت جلد ہمارے درمیان ہوں، اور انشاءاللہ حقیقی آزادی کے لیے جو بھی کردار جو بھی ادا کر رہا ہے اس وقت، ہمیں پورا یقین ہے، ہمارا ایمان ہے کہ انشاءاللہ وہ رجحان عوام کے سامنے، رجحان انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کے سامنے سرخرو ہوگا۔ آپ سب کو بہت عید مبارک۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان میر سرفراز بگٹی اور متعدد وزیروں نے عید الفطر کی نماز وزیر اعلیٰ ہاؤس کی مسجد میں ادا کی۔ نماز کے بعد میر سرفراز بگٹی نے وزیروں کو عید کی مبارکباد پیش کی۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان نے ملک و قوم کی سلامتی کے لیے خصوصی دعا کی اور امت مسلمہ کو عید الفطر کی مبارکباد دی۔ اس موقع پر وزیر اعلیٰ نے ڈیوٹی پر تعینات سیکیورٹی فورسز کے نوجوانوں کو بھی عید الفطر کی مبارکباد پیش کی۔ وزیر اطلاعات پنجاب عظمہ بخاری کے اہل وطن کو عید کی مبارکباد۔ میٹھی عید کی میٹھی خوشیاں پوری قوم کو مبارک ہوں۔ اللہ تعالیٰ پاکستان میں امن اور سکون قائم رکھے، خوشیاں ہمیشہ بانٹتے ہی رہیں اور مزید بڑھیں۔ عید کی خوشیوں میں اپنے ارد گرد کے لوگوں کو بھی شامل کریں۔ تمام اہل وطن کو چھوٹی عید کی خوشیاں بہت بہت مبارک ہوں۔ اللہ پاک یہ چھوٹی عید کی خوشیاں اس ملک کے لیے اسی طرح میٹھی اور اچھی ثابت ہوں۔ ہمارے ملک میں اللہ پاک جو ہے وہ بہت امن اور سکون رکھے اور خوشیاں بانٹنے سے بڑھتی ہیں۔ سو اپنی خوشیوں میں اپنے ارد گرد لوگوں کو شامل کریں، اور حکومت پنجاب اس عید کے موقع پر بھی تمام حفاظتی اقدامات اور عید کی خوشیوں میں تمام لوگوں کو شامل کرنے کے لیے جو اقدامات اٹھا رہی ہے، اس تمام کے ذریعے بھی چیف منسٹر صاحبہ بھی اور پوری گورنمنٹ آف پنجاب عید کی خوشیوں کو دوبالا کرنے کے لیے آپ کے ساتھ ہے۔ ایک دفعہ پھر تمام پاکستان سے باہر رہنے والے تمام امت مسلمہ کے تمام بہن بھائیوں کو عید کی خوشیاں بہت بہت مبارک۔ قومی کرکٹرز کی جانب سے عوام کو میٹھی عید کی مبارکباد، نیک خواہشات کا اظہار۔ سٹار فٹ بالر کرسٹیانو رونالڈو نے عید الفطر کے موقع پر دنیا بھر کے مسلمانوں کو مبارکباد پیش کی ہے۔ پیغام میں نیک خواہشات کا اظہار کیا ہے۔ سوشل میڈیا پلیٹ فارم پر عید کی مبارکباد دیتے ہوئے رونالڈو کا کہنا تھا کہ میری خواہش ہے کہ یہ خصوصی وقت آپ سب اور آپ کے پیاروں کے لیے خوشی، امن اور سلامتی لائے۔ سعودی کلب النصر کے کھلاڑی نے اپنے مداحوں کے ساتھ روایتی سعودی لباس میں ایک تصویر بھی شیئر کی۔ رونالڈو کے پیغام کو لاکھوں افراد نے سراہا۔ مقبوضہ کشمیر، بنگلہ دیش اور بھارت میں بھی آج عید الفطر منائی جا رہی ہے۔ بھارت کی دارالحکومت نئی دہلی کی جامع مسجد میں نماز عید کے بڑے اجتماع کا اہتمام کیا گیا۔ ممبئی کی جامع مسجد، مہم درگاہ اور مدھیہ پردیش بھوپال کی عیدگاہ مسجد میں بھی نماز عید کی ادائیگی کی گئی۔ ادھر عمان، انڈونیشیا اور برونائی دارالسلام میں بھی عید آج منائی جا رہی ہے۔ برطانیہ، امریکہ، کینیڈا میں کمیونٹی تقسیم کی وجہ سے بعض نے کل منائی اور بعض آج عید منا رہے ہیں۔ ویلکم بیک۔ بریک کے بعد آپ کو بتائیں، مشیر وزیر اعظم رانا ثناء اللہ کا کہنا ہے پیپلز پارٹی کے لیے ممکن نہیں رہا کہ وہ کینال منصوبے پر بیٹھ کر بات کر سکے۔ یہ پروجیکٹ ہے، اس کے مثبت اثرات بھی ہیں اور منفی بھی ہو سکتے ہیں۔ اس وقت پیپلز پارٹی کی جو پوزیشن ہے اسے سمجھ سکتے ہیں، کیونکہ سندھ میں کچھ عناصر نے کینال منصوبے کو متنازع بنا دیا۔ کینال منصوبے پر بات سی سی آئی اجلاس کے بعد آگے چلے گی۔ فیصل آباد میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے ان کا کہنا تھا کہ دہشت گردوں کے خلاف کارروائی ان کے مکمل خاتمے تک جاری رہے گی۔ آئین اور قانون کو ماننے والوں کے مطالبات ماننے اور سننے کے لیے تیار ہیں۔ دریائے سندھ سے نئے کینالز پر پیپلز پارٹی کا مبہم موقف۔ چیئرمین سینیٹ سید یوسف رضا گیلانی اور پیپلز پارٹی کے سینئر رہنما کی جانب سے کہا گیا ہے کہ کینالز کی مخالفت نہیں کی گئی ہے۔ یہ اعتراض نہیں ہے کہ نہریں کیوں نکالی جا رہی ہیں، البتہ پارٹی کو تحفظات ہیں جنہیں دور کیا جانا چاہیے۔ اس ایشو کو افہام و تفہیم کے ساتھ بیٹھ کر حل کرنا چاہیے۔ نیشنل سیکیورٹی کونسل میں بہت سی چیزیں ڈسکس ہوئیں، امید ہے جو تجاویز آئی ہیں ان پر جلد عمل بھی ہو۔
सिंध के वजीर इत्तलात शर्जील नाम मेमन की बानी पीटीआई को ईद की मुबारकबाद। कहा अल्लाह बानी पीटीआई को भी अक्ल दे कि वो मुस्बत सोच के साथ बाहर निकलें। माजी की तमाम तलखियों को ख़त्म करते हुए पूरे कौम को मुतहद होकर एक होना होगा। हुकूमत में कोताहियाँ हैं, कमी है, लेकिन मार दूंगा काट दूंगा की सियासत को ख़त्म करें। ईद मुबारक मौका है। और हैदराबाद में गुफ्तगू करते हुए शर्जील मेमन का कहना था कि दरियाए सिंध पर कोई किनाल मंजूर नहीं हुआ, किनाल नहीं बनेंगे, न बनने देंगे। पीपल्स पार्टी और हुकूमत सिंध मरते दम तक मुखालिफत करेंगे। जो लोग ये ख्वाहिश रखते हैं उन्हें कहता हूं कि कोई और टेक्नोलॉजी इस्तेमाल कर लें। डंपर हादसात पर आवाम से माजरत, ईद सादगी से मनाऊंगा। गवर्नर सिंध कामरान खान टिसोरी की मीडिया से गुफ्तगू। कहा 100 से जायद अफराद डंपर तले कुचले गए हैं, ऐसा दुनिया में कहीं नहीं होता। डंपर हादसात पर चीफ जस्टिस पाकिस्तान और सदर मुमलिकत को खत भी लिखा था। ईद के बाद हम आइंदा का लाहेअमल तय करेंगे। लाहौर में ईद की खुशियां समेटने के लिए शहरियों की बड़ी तादाद में चिड़ियाघर में उमड़ आई है। नौजवान, खवातीन, बच्चे सभी मनपसंद जानवर को देखकर लुत्फानंदोज होने लगे हैं। उनकी फैमिलीज का कहना है कि जब तक चिड़ियाघर ना देखें तो बच्चों की सैर मुकम्मल नहीं होती। इस वक्त हमारे नुमाइंदा सिप्तैन अली मौजूद हैं चिड़ियाघर में, उनसे मजीद जानते हैं। सिप्तैन बताइएगा, फैमिलीज चिड़ियाघर का रुख कर चुकी हैं, बच्चे जानवर देखकर महजूज हो रहे हैं, क्या कहना है फैमिलीज का, बच्चों का? जी बिल्कुल, मैं इस वक्त चिड़ियाघर में मौजूद और आप मेरे अकब में भी देख सकते हैं कि इस वक्त फैमिली की बड़ी तादाद जो है चिड़ियाघर में सैर व तफरी के लिए जो उनकी आमद का सिलसिला जारी है। जो कि बच्चे जो है उनकी ज़्यादा ख्वाहिशात ये होती है कि वो चिड़ियाघर में अगर जब तक ना आए उनकी जो है सैर वो मुकम्मल नहीं होती। तो बच्चे ज़्यादातर जो मौकी, शेर और जो परिंदों को देख कर लुत्फ़अंदोज़ होते रहे। उसके साथ साथ जो है चिड़ियाघर के अंदर खाने पीने की अशिया भी मौजूद है। बच्चे जो अपने माँ बाप से जो उन्होंने ईदी वसूल की होती है वो जब तक खर्च ना करे वो घरों को वापस नहीं लौटते। तो ये कोई भी त्यौहार हो तो उसका आपको पता है कि लाहौरिये जो इस हवाले से जो है जब तक वो सैर सपाटा ना करें तो उनको बिल्कुल चैन नहीं आता। तो इस वक्त चिड़ियाघर में जो है फैमिली की बड़ी तादाद जो है वो मौजूद है। बच्चे भी हैं, बड़े भी हैं और ख़वातीन भी हैं। ख़ास तौर पर जो बच्चों के हवाले से हम बात करेंगे तो बच्चे जो है उनसे जब हमारी बात हुई तो उन्होंने ये कहा, उनका कहना था कि ये हम जो है ख़ास तौर पर मौकी और शेर को देखने के लिए यहाँ चिड़ियाघर में आए, जो कि घरों में तो बैठकर बोरियत होती थी, जब बाहर निकलते हैं तो सैर सपाटा करके जो है वो ज़हन को सुकून मिलता है। तो पेरेंट्स का, वालिदैन का भी यही कहना है कि बच्चों की ज़िद के ऊपर जो ईद की नमाज़ पढ़ी और ईद की नमाज़ पढ़ने के बाद जो है बच्चों की फरमाइश के ऊपर जो हम चिड़ियाघर हैं, यहाँ बच्चे जो है चिड़ियाघर में जानवरों को देख के खुश और उसके साथ खूबसूरत जो परिंदे जो है वो भी बच्चों की जो है नज़र से ओझल ना हो सके, बच्चे उनसे जो है छेड़खानी भी करते रहे। जबकि परिंदे जो खूबसूरत पैरट जो वो भी बच्चों को जो है खुश कर रहे, बच्चे जो उनको की तरफ भी मुतवज्जा रहे। जबकि दूसरी तरफ बच्चों ने अपनी मन मर्जी के दही भले फ्रूट चारों बोतल जो है वो पीकर लुत्फ़अंदोज़ हुए। जी सप्तैन, आप भी ईद एंजॉय करें, बहुत शुक्रिया। मुल्तान में ईद के मौका पर ख़वातीन के साथ मर्द हजरात ने भी किचन संभाल लिया है। समइयों के साथ साथ मुख्तलिफ इक़साम के पकवान ने ईद का मज़ा दुबाला कर दिया है। तफसीलात जानेंगे नुमाइंदा एबी न्यूज़ दिलज़ेब आकाश से। जी बिल्कुल, मुल्क के दीगर शहरों की तरह मुल्तान में भी ईद के पुरमसरत मौके पर जो है वो मीठी ईद की मीठी खुशियाँ जो हैं वो जारी हैं। ईद नमाज के बाद जो है अब जो ख़वातीन हैं उन्होंने किचन संभाल ली है। उनके साथ साथ जो है उनके जो फैमिली मेम्बर हैं वो भी उनका हाथ बटाते नज़र आ रहे हैं। हमारे साथ फैमिली भी मौजूद है, उनसे जानते हैं। जी बताइएगा, ईद के मौके पर जो है क्या क्या पकवान जो है इस वक्त घर में बनाए जा रहे हैं? देखिए जी, रमज़ान शरीफ के बाद आपको पता है मीठी ईद होती है और इसमें ना सबकी बेहद जो है ना खुशी होती है, बिकॉज़ ये रमज़ान शरीफ के बाद आती है और इसीलिए जो है ना आज हम मीठी ईद के हवाले से सवैयाँ बना रही हूँ। और चूँकि आज छुट्टी है, छुट्टी का दिन है और आगे भी 2 दिन छुट्टियाँ रहनी है, तो आज हमने ना बिरयानी, चिकन, शामी कबाब और साथ सवैयाँ सबसे पहले तो वो बना रहे हैं ताकि जो है ना एक जो ईद जो है मीठी ईद है उसका पुरलुत्फ़ जो है ना मज़ा लिया जा सके। बिल्कुल, मीठी ईद को मीठा किया जाए, मज़े मज़े के पकवान जाए जा रहे हैं। मर्द हज़रात भी जो हैं वो ख़वातीन के शाना बशाना किचन में इस वक्त मौजूद है। सर दोनों का जी मीठा और नमकीन दोनों का
امتزاج ہے آج، اور میٹھا بھی بن رہا ہے، سیویاں بھی اور مٹھائی بھی اور نمکین بھی بن رہے ہیں آپ کے سامنے. یہ شامی ہے، مرغ پلاؤ ہے اور چکن کڑی ہے، ہر چیز تیار ہو رہی ہے اور مہمانوں کا انتظار بھی ہے کیونکہ رمضان شریف کے بعد یہ پلیزنٹ اور پلیئر ڈے ہوتا ہے. بالکل مہمانوں کا انتظار بھی کیا جا رہا ہے، مزے مزے کے پکوان بنائے جا رہے ہیں، سویاں، بریانی، شامی کباب اور قورمہ جو اس وقت جو ہے وہ تیار ہو گیا ہے اور مہمانوں کا انتظار ہے. اور اس وقت بات کی جائے تو ملتان میں بھی میٹھی عید کی میٹھی خوشیاں جو ہیں وہ جاری ہیں. جی، ملک بھر میں نماز عید الفطر کی ادائیگی کا سلسلہ جاری ہے، جبکہ لائن آف کنٹرول پر اپنوں سے دور وطن کے محافظوں نے اپنے فرائض مذہبی سر انجام دیے ہیں، جبکہ ساتھ ساتھ لائن آف کنٹرول پر ہی نماز عید بھی ادا کی گئی. مزید تفصیلات سے آگاہ کریں نمائندہ ABN نیوز حمزہ کاٹل جو اس وقت لائن آف کنٹرول پر خصوصی طور پر موجود ہیں. جی حمزہ کاٹل. عید الفطر کی نماز کی ادائیگی کا سلسلہ جاری ہے تو وہیں اپنوں سے دور ملکی سرحدوں کی حفاظت پر مامور شیر جوان آج بھی ملکی سرحدوں پر نماز عید کی ادائیگی کر کے وہیں پر خوشیاں منا رہے ہیں. جی اس وقت میں موجود ہوں آزاد کشمیر میں واقع لائن آف کنٹرول پر، جہاں آج صبح جوانوں نے نماز عید لائن آف کنٹرول پر ہی ادا کی. نماز عید کی ادائیگی کے بعد جوانوں نے ملکی سلامتی اور ملکی بقا کے لیے خصوصی دعائیں مانگی. اس موقع پر کشمیری آزادی، تحریک آزادی اور ملک میں جاری دہشت گردی سے نپٹنے کے لیے بھی خصوصی طور پر دعائیں مانگی گئی، جس کے بعد جوانوں نے بغل گیر ہو کر ایک دوسرے کو عید کی خوشیوں کی مبارکباد دیتے ہوئے یہ عائدہ کیا ہے کہ جب تک یہ یہاں پر موجود ہیں تب تک اس دھرتی پر کوئی آنچ نہیں آنے دیں گے اور ملکی سرحدوں کی حفاظت کو یہ ہر ممکن یقینی بنائیں گے. جی کم بیک. عید الفطر کی نماز ادا کرنے کے بعد راولپنڈی کے شہریوں نے اپنے عزیز و اقارب کی قبروں پر فاتحہ خوانی کے لیے مختلف قبرستانوں کا رخ کر لیا. نمائندہ ABN نیوز انوار عباسی راولپنڈی کے قبرستان میں کچھ شہریوں کے ہمراہ ان کے ساتھ موجود ہیں. ان سے جان لیتے ہیں. جی انوار بتائیے گا. آج عید الفطر ہے اور میں شہر خاموشہ میں موجود ہوں اور یہاں چونکہ عید الفطر کی نماز ادا کرنے کے بعد عموماً شہری یہاں پہ آتے ہیں، اپنے اپنے جو عزیز و اقارب یہاں پہ جو دفن ہیں ان کے لیے فاتح خوانی کی جاتی ہے، ان کے لیے دعا کی جاتی ہے، ان کی قبروں پر پھول یا نچھاور کیے جاتے ہیں. یہاں کچھ شہری میرے ساتھ موجود ہیں، ان سے ہم بات کریں گے. اگر ہم اپنا پیچھے سے دیکھیں تو ہو سکتا ہے مجھے اپنے پردادا تک کا نام یاد ہوگا، اس کے پیچھے بھی میرے ابا ہیں لیکن ان کا نام مجھے نہیں یاد ہوگا. یہاں کا جو آیا اس نے جانا ہے. یہاں پر بچوں کے ساتھ لانے کا مقصد یہ ہے، خود آنے کا مطلب یہ ہے ہمارا، جو میرا اپنا ذاتی یہ خیال ہے کہ ہو سکتا ہے کہ اگلی نیکسٹ ٹائم میں ادھر ہوں، کیونکہ ہم نے حقیقت میں جاننا مٹی میں ہی ہے اور جو ہم نے جواب دینا ہے وہ اپنے اعمال کا دینا ہے. باقی جو ہے وہ فاتح خوانی ہے وہ تو ہر جگہ ہر وقت بندہ کرتا رہتا ہے. یقیناً یہ ایک روایت بھی ہے کہ فاتح خوانی اپنے جو عزیز و اقارب اس دنیا سے چلے گئے ہیں اور ہو سکتا ہے کہ اگلی باری ہماری اور اگلی عید پر ہمارے لیے ہمارے عزیز و اقارب یہاں پہ کھڑے ہمارے لیے فاتح خوانی کر رہے ہوں. تو یقیناً اپنے بچوں کو بھی یہ سکھانا چاہیے کہ کم از کم اپنے جو عزیز و اقارب اس دنیا سے چلے گئے ہیں ان کے لیے دعا ضرور کیا کریں، ان کی قبروں پہ ضرور جایا کریں. وہ منتظر رہتے ہیں، وہ ہماری دعاؤں کے منتظر رہتے ہیں اور ہمیں اپنا یہ مذہبی فریضہ بھی پورا ضرور کرنا چاہیے.